नहीं, रब्बे कायनात ने हर्फ अलफ और बा को इस अज़मत व शान से पैदा फरमाया। अलफ जो है ये तो ज़ात इला अल्लाह जल्ला शान का, इसमें अल्लाह जल्ला शान का पहला हर्फ है। और बा जो है ये बा क्या है? ये बा इस्माइल हक़ी अलैहिर्रहमत फरमाते हैं, अलबाओ हकीकत मुहम्मदुल मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। ये बा जो है ये बा हकीकत मुहम्मदिया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है। यानी अलफ अल्लाह है, अलफ ला इलाहा इल्लल्लाह है, और बा मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है, और बा मुहम्मदुर रसूलुल्लाह है। कुरान मजीद के 3 मकामात ऐसे हैं जहाँ पे रब्बे कायनात ने हर्फ बा को वजूद इलाही के इजहार का सबब बनाया। सबसे पहला जो मकाम है वो है अहद अलस्त का। देखो ना, अल्लाह का फरमाता है अलस्तो बेरब्बिकुम, अलस्तो बेरब्बिकुम। रब से पहले बा को जिक्र किया, और बा मुफस्सिरीन कहते हैं बा क्या है? बा आईना है, बा नूरे मुस्तफ़ा है। यानी बा वो नूरे मुस्तफ़ा का ऐसा आईना है जिसको रब्बे कायनात ने अपनी ज़ात से पहले जिक्र फरमाकर क्या कहा? इस आईने से देख कर बताओ कि मैं तुम्हारा रब नहीं हूँ। तो इकरार करने वालों ने क्या कहा? उसी आईने के ज़रिए कहने वाला का कालू बला, कहने लगे ए खुदाया जो आईना नूरे मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का हमें तूने हमारे सामने पेश फरमाया है, हमने उससे देख कर ये जान लिया है ए खुदा तेरी ज़ात वहदहू ला शरीक है, तू हमारा रब भी है, तू हमारा इला भी है, तू हमारा खालिक भी है। तो पहला मकाम ये है यहाँ पे रब्बे कायनात ने अहद अलस्त आलम अरवा के अंदर सबसे पहला जो इकरार लिया उसने बा को अपनी ज़ात की पहचान का आईना बनाया। दूसरा मकाम है कुरान मजीद के अंदर सबसे पहले बा को जिक्र फरमाया, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। यानी अलफ से भी पहले बा को जिक्र किया। क्यों? बा के बाद जो है अलफ है, तो बा तो आईना है ना, बा आईना है, तो अलफ अल्लाह की ज़ात है, बिस्मिल्लाह अल्लाह का नाम, अल्लाह की ज़ात है। तो यहाँ पे भी बा को जिक्र फरमाया, बिस्मिल्लाह। दुनिया वालों बा के साथ शुरू करो, इस आईने के साथ शुरू करो, इस आईने में से झांक कर देखो, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की ज़ात भी तुम्हें नज़र आ जाएगी, उसकी सिफ़ात भी नज़र आ जाएगी। उसकी ज़ात अल्लाह वहदहू ला शरीक है, उसकी सिफ़ात में से रहमान भी है और रहीम भी है। तो गोया के दूसरा मकाम जो कुरान मजीद के अंदर जिक्र किया रब्बे कायनात ने बा के ज़रिए पहचान अल्लाह ताला ने अपना वजूद, अपनी सिफ़ात के वजूद का जो जिक्र फरमाया वो दूसरा मकाम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम का है। यही वजह है कि उलमा कहते हैं कि बिस्मिल्लाह का इतना अजीम मकाम है कि अल्लाह ताला ने इस आया करीमा को सुलेमान अलैहिस्सलाम के अलावा किसी आपके बाद सुलेमान साहब पर, आपके बाद और सुलेमान साहब के बाद किसी नबी पर इस आया करीमा को नाजिल नहीं फरमाया। तीसरा जो मकाम है बा को जो बनाया वजूद अल्लाह ताला की ज़ात की मार्फत पहचान का, वो है जब जिब्रील अस्सलाम हाजिर होते हैं सैयदना अहमद बिन अली अल बुन्नी क्या फरमाते हैं? वो फरमाते हैं वालम इन्नल्लाह ताला लम्मा अनज़ल अल कुरान अला नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क़ाल लहू जिब्रील, ने कहा इक़रा बिस्मि रब्बिकल्लज़ी खलक़। तो सबसे पहले जो वही आती है अल्लाह के महबूब के ऊपर
اس میں کیا اقرا بسمک الذی، بے جو ہے اللہ تعالیٰ کے نام سے پہلے ہے، تو یہاں پہ بھی آئینہ بنایا با کو، آئینہ بنایا با کو، نور خدا کو، ذات مصطفیٰ کو، اللہ تعالیٰ نے محبوب کی ذات کو یہاں پہ اس وقت پیش فرمایا محبوب اپنے آئینے میں سے دیکھ، اپنے آپ کو دیکھ کر بتا کہ تیری ذات میں میرے وجود کی پہچان ہوتی کہ نہیں ہوتی۔ اللہ اکبر، بسم ربک الذی خلق، اے محبوب پڑھ اس رب کے نام کے ساتھ جس نے تجھے پیدا کیا۔ تو گویا کہ آپ نے جب پڑھا اللہ کی ذات بھی نظر آ گئی وحدہ لا شریک، اور اللہ کی صفات خلق پیدا کرنے والا، وہ صفات بھی آپ کے سامنے آ جاتی ہے۔ یہی وجہ ہے آپ نے جب پہلا اعلان کیا تو لوگوں کو کہا اے لوگوں تم نہیں جانتے ہو یہ بے شمار خدا نہیں ہے، خدا صرف ایک ہے، وحدہ لا شریک ہے، وہ پیدا کرنے والا ہے، وہ رحمان بھی ہے، وہ رحیم بھی ہے، اور میں اس کا سچا رسول محمد مصطفیٰ احمد مجتبیٰ ہوں۔ تو ایمان والو، حدیث پاک میں آتا ہے ایسا پیارا محبوب جس کے ذریعے رب کائنات قرآن کے اندر اپنی ذات کی پہچان کروائی، اس محبوب عالی شان کے اوپر اگر تم ایک مرتبہ صلاۃ و سلام کا وظیفہ پڑھو گے، درود پاک کا وظیفہ پڑھو گے تو آپ فرمایا کہ بالا گانی صوت ہو ہے سکانا، اگر محبت کے ساتھ پیار کے ساتھ میری ذات صلاۃ السلام کا وظیفہ پڑھو گے تو تمہاری آواز گنبد خضرا کا میں خود بخود اپنے کان مبارک سے سنتا ہوں۔ اگر اپنی آواز کو تمہاری والد تک پہنچانا چاہتے ہو، اپنے محبوب تک پہنچانا چاہتے ہو تو دنیا والو پڑھ دو الصلاۃ والسلام علیکہ یا سیدی یا رسول اللہ وعلی آلک و اصحابک یا سیدی یا حبیب اللہ۔ میری اس ویڈیو کو لائک بھی کرو، سبسکرائب بھی کرو، اس کے سننے کا اور اس کے جاننے کا ثواب فالو کر کے لائک کر کے ضرور حاصل کیا کرو۔ ٹک ٹاک کے اوپر صبا حسن 1 ہے، یوٹیوب پر محمد صبا حسن ہے، اور جو ہے فیس بک اس ڈاکٹر محمد صبا حسن ہے۔